अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 15 अगस्त 2024 मुल्क भर के सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए आज की अहम तरीन अपडेट्स, आज जारी होने वाले अहम तरीन नोटिफिकेशंस। सबसे बढ़कर बड़ी खुशखबरी, रिटायरमेंट पर ग्रुप इंश्योरेंस की अदायगी। देरीना मुतालबा तमाम वफाकी और सूबाई मुलाजमीन का। सुप्रीम कोर्ट का ताज़ा तरीन फैसला। ये इस तरह की खबरें नहीं हैं जो आप सोशल मीडिया पे पढ़ रहे हैं। याद रखें, ये खबरें चल रही हैं कि सुप्रीम कोर्ट का तमाम सरकारी मुलाजमीन को ग्रुप इंश्योरेंस अदा करने का हुक्म, जिससे ग्रेड वाइज लिखा गया है जी, ग्रेड 1 से 4 तक इतने लाख, तो 5 से 10 तक इतने लाख। तो भाई हम जो भी बात करते हैं दलाल के साथ, सबूत के साथ और नोटिफिकेशन दिखाते हैं। तो अभी आपको जो सुप्रीम कोर्ट का लेटेस्ट फैसला आया है उसकी डिटेल आपके साथ शेयर करते हैं। इस तरह की खबरें नहीं हैं जो आप पढ़ रहे हैं। ये सोशल मीडिया पे इस तरह की खबरें आ रही हैं जी। ये तो लोग मुझसे भी पूछ रहे हैं जी कि ग्रेड 14 से 15 कितने लाख मिलेंगे। ये खबर नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का भी ताज़ा तरीन फैसला आया है, उसकी डिटेल आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले ये जो बाकी खबरें हैं, फिर आपको ग्रुप इंश्योरेंस से मुतल्लिक। ये 13 अगस्त 2024 कल का ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने ट्रांसफ़र पॉलिसी जारी कर दी है जी। डिटेल का ये टाइम नहीं है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ज़ाहिर बात है, जिसकी दिलचस्पी है उसके लिए ये इंपॉर्टेंट खबर है, बाकियों के लिए नहीं है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद होगा, आप देख सकते हैं। इससे पहले रिवाइज पॉलिसी ये भी आई थी, इसका भी लिंक दे दूंगा। खैबर पख्तूनख्वा ने जो सनार्टी बेस, जो उम्र के लिहाज से सनार्टी, ये नोटिफिकेशन था और इसकी डिटेल आज के अखबार में भी है। ये देख, महकमा तालीम में उम्र के लिहाज से सनार्टी तय करने का फैसला। एक ही तारीख की आर्डर में भर्ती मुलाजमीन में उम्र में ज़्यादा मुलाजिम सीनियर तस्वुर होगा। तो ये भी जिसके लिए इम्पोर्टेंट है बिल्कुल। अच्छा जी, अब हम बात आते हैं जो हमारा आज का मेन इम्पोर्टेंट टॉपिक है, ग्रुप इंश्योरेंस। देखें, ये 2022 की खबर थी। अब खबर देखती कुछ बोलेगा ये तो पुरानी खबर है, मैं क्या बता रहा हूँ, पहले आप गौर से सुनना। बेनेवोलेंट फंड ग्रुप इंश्योरेंस रिटायरमेंट पर अदायगी का फैसला, ये 27 दिसंबर 2022 की खबर थी कि जी असम्बली में बिल पेश हो गया। ये देख लें कि तरमीम के मुताबिक बेनेवोलेंट फंड और ग्रुप इंश्योरेंस की रकम मुलाजमीन को रिटायरमेंट पर अदा की जाएगी। मौजूदा कानून के मुताबिक बेनेवोलेंट फंड और ग्रुप इंश्योरेंस की रकम मुलाजिम की वफात के बाद बेवा या वरसा को दी जाती है, चाहे मुलाजमत से रिटायरमेंट के बाद फौत हो। वफाकी हुकूमत ने कानून में तरमीम करने का फैसला किया है। एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने कानून में तरमीम का बिल मंजूरी के लिए पार्लियामेंट को भिजवा दिया। देखें, ये सिर्फ अखबारी खबर नहीं थी, ये वाकई जी बिल असम्बली में गया था। ये एज पास्ड बाय द नेशनल असम्बली, ये पास भी हो गया था, ठीक है। लेकिन इसमें मजीद तरमीम की ज़रूरत थी और सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला था। ये सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला है कि अमेंडमेंट करें अपने कवानीन में। इन कवानीन में तब्दीली कर ली बलोचिस्तान गवर्नमेंट ने भी और खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट ने। ये देखें आपके सामने है, खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट ने ये तब्दीलियां कर ली, जिसकी वजह से असम्बली केपी की और बलोचिस्तान के अंदर जो नए रिटायर हो रहे हैं। अब बात समझना गौर से, कुछ साथी कहेंगे जी हमें तो नहीं मिला। जी बिल्कुल आपको नहीं मिला। ये जो असम्बली ने बिल मंजूर किया, बलोचिस्तान और केपीके ने, इन्होंने अपने रूल अमेंडमेंट तो कर दिए, लेकिन इन्होंने जो ग्रुप इंश्योरेंस कंपनियों के साथ मुआहदा किया वो ये किए कि जो नए रिटायर होंगे उनको ये रिटायरमेंट की रकम ग्रुप इंश्योरेंस की मिलेगी, लेकिन जो पहले वाले थे उनको ये अदायगी नहीं होगी। ये केस भी था कि जी जो पहले वाले रिटायर मुलाजमीन हैं उनको भी अदायगी हो। और सबसे बढ़कर जो केपीके के बाद ये जो हुकूमतें थी, पंजाब और सिंध और वफाक, ये आमादा ही नहीं हो रहे थे। अब इसमें एक तो इन्होंने आमादगी भी ज़ाहिर कर दी है, दूसरा सुप्रीम कोर्ट का एक अहम फैसला है, उसकी डिटेल आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले तो जो सिंध गवर्नमेंट है उन्होंने एक्शन लिया। देखें, ये अब्दुल करीम साहब ने भी लिखा, मुलाजमीन को ग्रुप इंश्योरेंस, सिंध हुकूमत का अच्छा फैसला। सिंध हुकूमत ने क्या अच्छा फैसला किया जी, उन्होंने एक ये लेटर लिखा। ये पहले ये गवर्नमेंट ऑफ सिंध का ये नोटिफिकेशन है और इन्होंने डिटेल मांगी। ये देखें, पॉलिसीज मांगी कि केपीके और बलूचिस्तान किस तर्ज पर
اپنے ملازمین کو ریٹائرمنٹ کی رقم دے رہے ہیں. ایک تو اس میں بھی پیش رفت ہوئی ہے. یہ دیکھیں یہ 20/6/2024 کا یہ نوٹیفیکیشن ہے. یہ سندھ گورنمنٹ کا اسی کو سراہا گیا گورنمنٹ کی جو امپلائیز یونین ہے ان کی طرف سے. یہ کراچی ایڈمنسٹریشن امپلائیز ویلفیئر ایسوسی ایشن کے صدر عبدالرحیم نے سندھ حکومت کی جانب سے سرکاری ملازمین کی گروپ انشورنس فنڈ دیے جانے کے حوالے سے مکتوب لکھے جانے کا خیر مقدم کیا. دیکھیں سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. پہلے تو بالکل وہ آمادہ ہی نہیں ہو رہے تھے, اب آمادہ ہو گئے. اسی حوالے سے لوکل گورنمنٹ کے جو ریٹائر ملازمین ہیں انہوں نے ایک خط لکھا کہ جی ہمیں بھی گروپ انشورنس دیتا ہے. یہ دیکھیں یہ لیٹسٹ ہے, یہ 28 جولائی 2024 کا یہ ابھی کہ آل پاکستان لوکل گورنمنٹ ورک فیڈریشن کے زیر سرپرستی کام کرنے کا عہد. گروپ انشورنس کی ادائیگی کے لیے حکومت سندھ کو چارٹر آف ڈیمانڈ دینے کا فیصلہ. انہوں نے کہا جی کہ ایسا نہیں ہو کہ باقی جو ملازمین ریٹائر ملازمین ہیں ان کو گروپ انشورنس مل جائے اور لوکل ملازمین کو نہ ملے. تو انہوں نے یہ لیٹر لکھا. اچھا اس کے بعد جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس سے متعلق بھی آپ کو بتاتے ہیں. یہ دیکھیں یہ یہاں پہ بھی انہوں نے ریفرنس دیا اسی متعلقہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ نے ملازمین کے حق میں فیصلے دیے. دیگر صوبوں نے تسلیم کیا ہے گروپ انشورنس ایکٹ میں تبدیلیاں کر کے آئندہ کے لیے ملازمین کے لیے معاملہ حل کر دیا جائے. تاہم ان تبدیلیوں میں پرانے ریٹائر ملازمین کو نظر انداز کیا گیا. یہ بالکل حقیقت ہے کہ تمام صوبوں میں یہاں پہ اس کی ڈیٹیل یہ دیکھیں کہ یہ چارٹر آف ڈیمانڈ کی منظوری دی گئی. چارٹر آف ڈیمانڈ کے تحت خیبر پختونخوا, بلوچستان اور گلگت بلتستان یہ 3 حکومتیں جو ہیں انہوں نے ان کے ملازمین کو ابھی فی الحال مل رہی ہے. اب نیا جو فیصلہ آیا اس کے بعد تو سب کو ملے گی. کچھ حد تک مسئلہ حل کر کے ان تینوں صوبوں نے ماہانہ کٹوتی کی رقم بڑھا کر ریٹائرمنٹ پر پوری رقم کی ادائیگی کو یقینی بنا دیا ہے. البتہ ایکٹ کے اجراء سے سابقہ ملازمین کو ایک فارمولے کے تحت کچھ رقم ادا کی جائے گی. اب یہ جو تبدیلی کی گئی اس میں جی بھی پرانے ملازمین بیچارے ہیں وہ پھر بھی رول گئے. ان کا مسئلہ جوں کا توں ہے. جو نئے ریٹائر ہو رہے ہیں ان کو ان صوبوں میں پنجاب, کے پی کے, بلوچستان اور گلگت میں, لیکن سندھ, پنجاب اور وفاق والے انتظار کر رہے تھے. اب سپریم کورٹ کا اس کے متعلق جو فیصلہ آیا اس کی تو یہ دیکھیں یہاں پہ بھی انہوں نے بھی بالکل یہیں ریفرنس دیا تھا کہ پنجاب اور سندھ حکومت بھی آپ نے تبدیلی کرے. اب اس میں سے سندھ گورنمنٹ کچھ تبدیلیاں لا رہی ہے. اب سپریم کورٹ کا جو 8 اگست کو ابھی یہ جو ریسنٹلی فیصلہ آیا ہے, ہمارے ایک ساتھی ہیں جی سپریم کورٹ کے وکیل ہیں, انہوں نے آج اپنی ویڈیو اپلوڈ کی ہے, میری ابھی تھوڑی دیر پہلے ان سے بات ہوئی ہے. سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے لیکن اس کا جو یہ اس طریقے سے جو ججمنٹ ہے یہ ابھی ہمارے سامنے نہیں آئی. تو انشاءاللہ 1-2 دن میں, ہفتے میں ججمنٹ ہمارے سامنے آ جائے گی تو اس کی ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. فیصلہ آگے ہے کہ جی, اور آپ کو معلوم ہے جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہوتا ہے سب کو ماننا پڑے گا. سرکاری ملازمین کے حق میں سپریم کورٹ کا ایک لیٹسٹ فیصلہ آ چکا ہے, پہلے بھی فیصلہ تھا, اب ایک جو لیٹسٹ فیصلہ آیا ہے اس کی ڈیٹیل انشاءاللہ جلد آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. مزید اپڈیٹ رہنا چاہتے ہیں تو ہمارا یہ گروپ جوائن کر سکتے ہیں. ہمارا یہ واٹس ایپ گروپ ہے, کچھ معمولی سی فیس ہے, کچھ ٹرم اینڈ کنڈیشن ہے, یہ آپ کو فالو کرنی ہوں گی. اس نمبر پہ رابطہ کریں, آپ کو پوری ڈیٹیل بتا دی جائے گی. واٹس ایپ کریں گے, میسج کریں گے, کال کریں گے تو کوئی نہیں اٹینڈ کرے گا. انشاءاللہ اپڈیٹ بھی رہیں گے اور گروپ انشورنس سے متعلق جو یہ ججمنٹ آئے گی انشاءاللہ بہت جلد آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اللہ حافظ.